को रिकॉर्ड कर रहा हूँ. So I welcome all the students for this second session of JL Urdu awareness program for Timris JL outsourcing appointments. तो यहाँ पर जैसा कि डिस्कशन चल रहा था, तो मैं सारे स्लाइड्स आपके सामने रख चुका हूँ. तो सिलेबस भी देख लिए. उसके बाद यहाँ पर जनरल स्टडीज का सिलेबस भी आपके सामने रखा गया. ये करंट इवेंट्स है. करंट इवेंट्स खत्म मत पढ़ो, करंट अफेयर्स भी खत्म मत पढ़ो. अगर पढ़ना है तो थोड़ा सा ज्योग्राफी, हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स से थोड़ा सा पढ़ लो. थोड़ा सा अगर जनरल साइंस पढ़ सकते हो तो थोड़ा सा पढ़ लो. और साथ ही साथ थोड़ा कॉम्प्रहेंशन है और स्किल्स है, लॉजिकल रीजनिंग, एनालिटिकल रीजनिंग है, डिसीजन मेकिंग है और न्यूमेरिकल एबिलिटी से सारी चीजें आप पढ़ सकते हैं. ठीक है ना. तो इसके अलावा और अगर आप पढ़ सकते तो आपका सबसे ज्यादा अहम चीज पेडागॉजी पढ़ो. पेडागॉजी बहुत आसान होता है. आपको एक सवाल दिया जाता है, उसमें आपको सही जवाब टिक करना होता है, या ना तो फिर आपको तरीका तदरीस उर्दू पूछा जा सकता है. कौन सा बेहतर आला आप इस्तेमाल करेंगे कवायद पढ़ाने के लिए, कौन सा बेहतर आला माना जाएगा आपको गजल पढ़ाने के लिए. ठीक है ना. तो इस तरह से मुख्तलिफ सवालात आपको तरीका तदरीस उर्दू से आएंगे. और रही बात, अब यहाँ पर अभी थोड़ी देर पहले हम क्वेश्चन पेपर देख रहे थे. पार्ट 3 आपका जो है सब्जेक्टिव है, जिसमें यहाँ पर हम इकबाल को शायर मशरिक क्यों कहा जाता है, एक सवाल यहाँ पर सामने रखा गया था. और तो यहाँ पर मशरिक की बात हो रही थी. मशरिक यानी ऐसा मुकाम है. पहले आपको यहाँ थोड़ा शायर के बारे में लिखना है, उनके शेरी मजमा, उनके सवाने हालत, पैदाइश से लेके उनके माँ बाप का तारुफ करते हुए थोड़ा सा उनके यानी जिंदगी किस तरह शुरू हुई थी, यानी अदब में किस तरफ उनका रुझान हुआ, क्या पढ़े क्या नहीं, उनके बारे में थोड़ा सा लिखते लिखते मशरिक का भी जिक्र करना है. अभी थोड़ी देर पहले मैं आपको सवाल करा, मशरिक यानी ईस्ट, इनको इंग्लिश में पोएट ऑफ द ईस्ट भी कहा जाता था. ईस्ट यानी ये मशरिक यानी हिंदुस्तान मशरिकी मुल्क है या मगरबी मुल्क है, मशरिकी मुल्क है. ठीक है ना. अगर दुनिया का नक्शा अगर हम देखेंगे तो मशरिक की तरफ से सूरज निकलता है, जिसको उर्दू में हम कह सकते हैं तो गुरूब आफ्ताब. गुरूब आफ्ताब बोलेंगे या तुलु आफ्ताब तुलुए बोलेंगे? आफ्ताब सर, तुलुए आफ्ताब, तुलुए जो आफ्ताब. जो होशियार है, जो एक्टिव है, वो लोग जवाब दे रहे हैं. अब जो एक्टिव नहीं, वो लोग कंफ्यूज हो रहे हैं. तुलु क्या है, ये गुरूब क्या है, परेशान है थोड़ा. ग्रुप क्या है? कंफ्यूजन अब रहता ना. कई दिनों के बाद ये नए जुमले सामने आ रहे हैं. अचानक मौका मिला जेल आउटसोर्सिंग अप्लाई करने का, तो अप्लाई करे. अचानक धूल झड़क के किताब खोल रहे हैं. कई दिनों से किताबें कोने में पड़े हुए थे, कोई नोटिफिकेशन नहीं है कई दिनों से. अल्लाह इत्तेफाक से अचानक ये टिमरिस इदारे का, टिमरिस की जानिब से जो अल्हम्दुलिल्लाह 111 पोस्टों का जो नोटिफिकेशन आपके सामने आया. अचानक किताबें खोलना, अचानक अप्लाई करना, अचानक आखिरी तारीख, हर चीज लास्ट टेंशन में. वो एक्सपीरियंस का मसला, बहुत लोगों को हुआ जेल उर्दू में एक्सपीरियंस का मसला, कहाँ से लाना, कैसे लाना. हम पढ़ाए नहीं. जेल जेल उर्दू का पोस्ट कहीं है नहीं प्राइवेट कॉलेज में, तो तजुर्बा कहाँ से लाना. ये कई मसले सामने आए थे आप लोगों के अप्लाई करते है आए ना सर, ये उपलैंड में मसले. है। नहीं आप प्राइवेट कॉलेज में देखो, है। नहीं बास प्राइवेट कॉलेज में, पूरे प्राइवेट कॉलेज में नहीं है. जैसा कि उर्दू का गढ़ है नारायणपेट है, उर्दू का गढ़ निजामाबाद है, उर्दू का गढ़ महबूबनगर है, उर्दू का गढ़ जहीराबाद है. इस ऐसे मुकामात में प्राइवेट जूनियर कॉलेजेस में उर्दू का आपको तजुर्बा मिल सकता. मगर बाद ऐसे मुकामात है जहाँ पर उर्दू सब्जेक्ट नहीं है, तो वहाँ पर तजुर्बा बाद लोग हासिल करने में थोड़ी सी दिक्कत हुई, थोड़ी सी परेशानी हुई. तो इस तरह से आपको डिस्क्रिप्टिव सवाल ऐसे पूछे जाते. मिसाल के तौर पर उर्दू नावल निगारी की तारीख में उमराव जान अदा का मुकाम मुतयन कीजिए. तो सबसे पहले आपको उर्दू नावल का इर्तिखा, उर्दू नावल का तारीख, उसके बाद फिर साथ ही साथ फैन बंद करो, उधर डोर खोलो, और साथ ही साथ फिर उमराव जान क्या है, उमराव जान अदा कौन है. उमराव जान के बारे में आप यूट्यूब पे भी देख सकते हैं, फिल्म है रेखा की. उमराव जान एक अब क्या बोल सकते हैं, एक तफसीली, एक मुकम्मल लखनऊ के तहजीब पे मुरत्तिब एक नावल है. ठीक है ना. फिर उमराव जान की वो जो नावल है, वो नावल के मुसन्निफ अदीब कौन है, वो भी मालूम होना चाहिए. तो इस तरह से आपको बाज़ चीज़ें जो होते हैं ना, इसमें चुगताई के अफसानों की बुनियादी खसूसियात रकम कीजिएगा. तो पहले सबसे पहले आपको इसमें चुगताई कौन है और अफसाने निगारी क्या है. अफसाने निगार में अफसानवी शोरा यानी तो फिर शायरात जो होते, वो राइटर्स जो आथर्स है, उनके बारे में आपको मालूम होना चाहिए. उसके बाद फिर उनकी अफसाने निगारे की बुनियादी खसूसियात क्या है, वो भी मालूम होना चाहिए.
اور پھر اگر ہم دوسرا سوال اگر دیں گے تو سر سید کے طرز نگارش کی نمایاں خصوصیات تحریر کیجیے بولے ایک سوال آ سکتا ہے آپ کو. اور پھر آپ کو سر سید احمد خان کون ہے, کہاں کے ہیں, کون سے مقام کے, اتر پردیش کے ہے, بریلوی کے ہے, ان کا قائم کردہ ایک ادارہ تعلیمی ادارہ ہے محمدن اورینٹل اکیڈمی, جو آج کس نام سے جانا جا رہا ہے, کوئی بتا سکتے میرے کو؟ سر سید احمد خان کی جانب. ویری گڈ, اے ایم یو, علی گڑھ مسلم یونیورسٹی. ہاں, علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کا ہی علی پرانا گڑھ نام ہے مسلم محمد. ویری گڈ. محمدن اورینٹل انسٹیٹیوٹ کہا جاتا تھا اس وقت. تو یہ تحریک پسند تھے. یہ ساری چیزیں آپ کو معلوم ہونا چاہیے جی. ابھی اب منٹو کی افسانہ نگاری کے امتیازی خصوصیات کیا ہے پوچھا, تو منٹو کے بارے میں بھی آپ یوٹیوب پہ دیکھیں گے تو منٹو کا ایک مووی ہے, نہیں مووی ہے, کون سا مووی ہے ان کے بارے میں آپ کیا نام ہے منٹو کا پورا نام کیا ہے بولیے؟ سعادت حسن منٹو. ہاں ویری گڈ. دیکھیے منٹو, ہاں منٹو مووی جو ہے ٹریلر بھی دیکھ سکتے ہیں آپ, مووی بھی دیکھ سکتے ہیں, دیکھ رہے ہیں, یہ ہے منٹو کی کہانی. یہ منٹو کا مووی ہے, نواز الدین صدیقی ہے اس میں. آپ مووی دیکھو, آپ کو منٹو کے بارے میں تقریباً آپ کو ڈیٹیل ملتے. دیکھ رہے ہیں, آپ کو دیکھیں کتنا اچھا مووی, آپ یوٹیوب کا ہیلپ لے کے آپ مووی کو دیکھ سکتے ہیں. منٹو ویڈیو کا ساؤنڈ نہیں آ رہا سر. دیکھ رہے ہیں کتنا اچھا ہے موقع آپ کو دیکھنے کا یوٹیوب پہ. بڑی مشکل سے کتنے کا ہے دیکھیے, اگر آپ دیکھنا چاہ رہے ہیں تو ایچ ڈی میں دیکھ رہے ہیں تو 100 روپے پے کرنا ہے آپ کو یوٹیوب پہ. 100 روپے پے کر کے دیکھ سکتے ہیں آسانی سے. نہیں سمجھ رہے ہیں آپ کانسیپٹ کو, آپ کو کدھر سے بھی کانسیپٹ کو سمجھنا ہے. کانسیپٹ آپ کا ذہن نشین ہو جانا ہے, کیا بھی کرو, ٹھیک ہے نا. بہت سارے موویز ہیں آپ کو, ٹھیک ہے نا. اس کے بعد اگر آپ ڈسکس کریں گے تو یہ ملٹیپل چوائس کوشچن پیپر 2 ہے. یہ جو کوشچن پیپر میں سامنے رکھا, یہ یو جی سی نیٹ کا 2009 جون کا کوشچن پیپر ہے. اگر آپ شیئر کرو گے تو میں گروپس میں بھی شیئر کروں گا. آپ اس کی اچھی پریکٹس کر سکتے ہیں, خاص طور پہ ایم اے اردو کے اسٹوڈینٹس. دیکھ رہے ہیں آپ لوگ کتنا اچھا ہے اس میں کوشچن ہے نہیں. اگر آپ ڈسکرپٹیو دیکھ رہے ہیں, خاص طور پہ آپ کو جو ڈسکرپٹیو تحقیق و تنقید کے باہمی تعلق پر روشنی ڈالو, تو آپ کو یہاں پر تحقیق بھی کیا ہے معلوم ہونا چاہیے, تنقید کس کو کہتے ہیں وہ بھی معلوم ہونا چاہیے. سمجھ رہے ہیں بات کو, تحقیق اور تنقید دونوں میں کیا فرق ہے وہ بھی معلوم ہونا چاہیے. تنقید کس کو بولتے جی؟ تنقید بولتے کریٹیسزم, کسی کے بارے میں ہم تنقید کرنا نہیں کرنا. آپ لوگ یہ بولو میرے کو پہلے, کھرے اور کھوٹے کی پہچان کرنا. تنقید کرنا نہیں کرنا, میرا سوال یہ ہے کرنا پہلے. سر, نہیں, رہبرانہ طریقے سے کرنا تنقید سر. کر سکتے سر. ہاں تنقید کرنا, مگر کیسا کرنا بولتے ہو, کرنا ایک تعمیری کنسٹرکٹیو کریٹیسزم برائے کرنا. تعمیر کر. ہاں برائے تعمیر ہونا چاہیے, تنقید برائے تعمیر ہونا چاہیے. تنقید برائے کیا نہیں ہونا چاہیے, تخریب نہیں ہونا چاہیے, تعمیر ہونا ہاں چاہیے. کیا ہوتا ہے اس میں دشمنی بڑھ جاتی ہے. ارے نو ایسا بول رہے ہیں, ایسا جی بول رہے ہیں, ایسا بول رہے ہیں, تو ٹھیک ہے نا. تو اس طرح سے آپ مووی کا یوٹیوب کا مدد لے سکتے, آپ گوگل کا مدد لے سکتے, یو جی سی نیٹ کے کوشچن پیپرز کی آپ مدد لے سکتے. اور نیہاناز بھی ہیں ہمارے ساتھ جڑے ہوئے. نیہاناز ہیں آپ ساتھ میں ہے سیشن میں, ان کو بھی میں مدعو کیا تھا, وہ کیونکہ لاسٹ ایئر ایگزام لکھ چکی تھی, اور کچھ ان کے بھی خیالات آپ کے لیے مددگار ثابت ہو سکتے ہیں. بلکہ دیکھیے یہ سوال کتنا اچھا ہے. اردو کی ابتدا کے بارے میں کون سا نظریہ آپ کے نزدیک قابل قبول ہے, مختصر بیان کیجیے گا. تو اس طرح سے دکن میں اردو زبان کی نشو و نما پر ایک مضمون قلم بند کیجیے. کتنا اچھا کوشچن ہے, یہ آ سکتا کل سوال. گلشن عشق کی ادبی اہمیت اور امتیازات پر اظہار خیال کیجیے. دکنی اردو کی لسانی خصوصیات پر روشنی ڈالیے. دیکھیے دکنی اردو اور دوسری کون سی اردو ہے ہمارے پاس, بول سکتے ہیں آپ؟ دکنی اردو بول رہے ہیں, اور ایک اردو کون سی ہمارے پاس مشہور ہندوستان میں, لکھنوی. لکھنوی اردو, لکھنوی. تو آپ کو لکھنوی اردو, ہاں لکھنوی اردو یعنی جو لکھنؤ کی اردو یا لکھنؤ کی تہذیب کا اگر آپ کو جائزہ لینا ہے تو آپ کو یہ فسانہ آزاد کی کتاب پڑھنا چاہیے, یا نہیں تو پھر آپ کو امراؤ جان
کی جو ناول ہے وہ بھی پڑھ سکتے ہیں آپ, یا وہ مووی دیکھ سکتے ہیں. یعنی صبرس کی ادبی اور فنی خوبیاں کو اجاگر کیجیے. تو سب سے پہلے آپ کو صبرس معلوم ہونا چاہیے. صبرس کیا ہے بتاؤ؟ مثنوی ہے سر. نہیں, مسئلہ یہ اس کی خصوصیات کیا ہے اس کی خوبی کیا ہے؟ صبرس بولتے ذہن میں کیا آنا چاہیے آپ کے؟ صبرس کیا ہے؟ سب سے اردو کی پہلی پہلی ہے, دوسری ہے پہلی دیکھیے پھر. صبرس ہاں پہلی مثنوی ہے. اور اس کے مصنف صبرس ایک باضابطہ اردو کتاب شائع ہوتی. کہاں سے؟ حیدرآباد سے شائع ہوتی. کون شائع کرتے اس کو؟ صبرس. نہیں, ملا وجی نے, ملا وجی کا تو انتقال اب پرنٹ ہو کے آتی ہے ہمارے پاس ہر مہینہ گھر کو آتی کتاب. صبرس شبلی نعمان ہے سر. ویری گڈ. کون بول رہے ہیں؟ ادارہ ادبیات اردو بول کے نام بولو آپ کا. یاسمین سلطانہ. ویری گڈ. آپ کو پکی ہے نوکری آپ کی. ادارہ ادبیات اردو کی جانب سے یہ شائع ہوتا صبرس مجلہ جریدہ ماہنامہ ہے یہ صبرس. فی الحال یہاں پر صبرس کا معاملہ الگ ہے. یہ سوال میں آپ کو جنرل کوشچن پوچھا میں. سراج اورنگ آبادی کی غزل گوئی پر ایک تنقیدی نوٹ لکھیے. تو سراج اورنگ آبادی کون ہے, کیا ہے, کیا نہیں, ساری چیزیں آپ کو معلوم ہونا چاہیے. اقبال کی سوانحی اور شخصیت کے اہم گوشوں پر روشنی ڈالیے. اقبال کے فکری سر چشموں پر ایک مضمون قلم بند کیجیے. اقبال کی تو دیکھیے کتنے اچھے. یہ بال جبرائیل کس کی لکھی ہوئی کتاب ہے؟ بال جبرائیل. اقبال کی سر. اور ان کے اور علامہ مشہور اقبال. دو کتابوں کا نام بولو. ضرب کلیم, بال اعجاز. جبرائیل اور بانکے درا ضرب کلیم. ان کا خیالی پرندے کا نام کیا ہے؟ شاہین. سوچ رہے سب لوگ پرندے کا نام کیا ہے؟ پرندے کا نام کیا ہے؟ کبوتر ہے, چڑی ہے, چیل ہے. شاہین ہے, شاہین ہے. تو شاہین ہے, شاہین بولے سر ہم. ہاں ویری گڈ, شاباش یاسمین جواب دیے. تو شاہین ہے تیرا تو بسیرا کر. کہاں پر؟ گنبدوں پر تیرا بسیرا نہیں ہے. کہاں پر بسیرا پہاڑوں کی چٹانوں پر. چٹانوں پر. ہاں شاہین کی نہیں نظر تیرا بسیرا خسر سلطانی کی گنبد پر. تو شاہین ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں پر. کتنی اچھی بات بولے. تو شاہین مردار گوشت کبھی نہیں کھاتا. شاہین کی جو نظر ہے, کس کی نظر؟ مومن کی نظر جو ہوتی خدا کی نظر ہوتی. تو شاہین کی بھی جو نظر ہوتی. تو اس طرح سے انہوں نے بہت اچھے باتوں کو انہوں نے بتایا تھا. ٹھیک ہے نا. تو دیکھو ترقی پسند تحریک پسند ترقی پسند کا بھی آپ کو کچھ سوال آ سکتا ہے آپ کو. اور جوش ملہ آبادی کے بھی شاید سوالات آ سکتے ہیں آپ کو. جوش ملہ آبادی کے بارے میں تھوڑا سا ایک مووی ہے اکشے کمار کا, کچھ فلم تھا. اب وطن تمہارے حوالے کر چکے ساتھیوں, کچھ فلم ہے نا اکشے کمار کا. اس میں ہے جوش ملہ آبادی کے بارے میں آپ کو تھوڑا سا اس میں ڈسکشن ہے. ترقی پسند غزل شعرا میں مجروح سلطان پوری کی کیا اہمیت ہے؟ مجروح سلطان پوری مووی کے گانے لکھتے تھے اچھے. یہ دیکھو یہاں پر 24 نمبر پہ منٹو کے کسی ایک افسانے کا تجزیہ کیجیے. منٹو کا پورا نام کیا بولے؟ منٹو کا سعادت حسین منٹو. کیا لکھتے تھے؟ غزل لکھتے تھے یا شعر اشعار بولتے تھے یا کیا لکھتے تھے؟ افسانے. ابھی تھوڑی دیر پہلے میں آپ کو ایک ویڈیو بتا چکا ہوں, دیکھیں گے آپ لوگ. کیا بول رہے ہیں نا, کورٹ میں ٹھہر کے بحث چل رہی ہے پر کیا بول رہے ہیں نا. ابھی کہیں دیکھیں نا آپ لوگ, یہاں ہے کیا؟ ہاں یہاں ہوں گا, دکھ رہا آپ کو؟ نہیں سر. آواز ساؤنڈ نہیں آ رہا سر. ساؤنڈ نہیں سر, صرف اسکرین آ رہا. ساؤنڈ نہیں آ رہا. اب آتا سر. اپنی کہانیوں کو ایک آئینہ سمجھتا ہوں جس میں سماج اپنے آپ کو دیکھ سکے. عائشہ میڈم آ گیا, آپ کو کلاس کنٹینیو کرتے. تو میں یہاں آپ کو یہ تھوڑا سا ویڈیو. اگر آپ میرے افسانوں کو برداشت نہیں کر سکتے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ زمانہ ہی ناقابل ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے آپ یہاں پر ویڈیو کے نیچے لیفٹ سائڈ میں دیکھو, پیریڈ اور پلیس بتا رہا. کیا ہے, کیا لکھا ہوا ہے؟ بامبے. سال کیا ہے؟ 1947 کا واقعہ ہے. سعادت حسین منٹو کا واقعہ ہے. تو اس طرح سے آپ کو کئی چیزیں. افسانوں کو برداشت نہیں کر سکتے
मेरे अफसानों को अगर बर्दाश्त नहीं कर सकते आप मेरे अफसानों को बर्दाश्त नहीं कर सकते तो इसका मतलब ये है कि जमाना ही नाकाबिले बर्दाश्त है। तो इस तरह से आप बहुत सारी चीजों की मदद लेके, अशिया का मदद लेके आप आगे बढ़ सकते। तो मैं डॉक्टर आयशा बेगम, असिस्टेंट प्रोफेसर उर्दू, हेड ऑफ द डिपार्टमेंट उर्दू, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज जहराबाद, और क्लास इंशाल्लाह कंटिन्यू रहेगी उर्दू की। हो सका तो थर्ड सेशन भी रहेगा। आप लोग जो भी आपके डाउट्स है उर्दू से मुताल्लिक आप मैडम से पूछ सकते हैं। सिलेबस से आप वाकिफ है, इंटरमीडिएट का सिलेबस पे ज्यादा फोकस है। क्या नाम है किताब का? वो मेयार अदब साले अव्वल, मेयार अदब साले दुव्वल किताब पे ज्यादा जोर देके पढ़िए आप लोग। कहाँ पर हो? टेक्स्ट बुक्स भी ला लो मैडम, लाए तो बच्चों को बता सकते हैं टेक्स्ट बुक्स। उसके साथ साथ शौर फन की भी किताब साथ में रखिए आप लोग। ये शौर फन, उसके बाद अरमगान अदब किताब है, दक्कन में मिलती है आपको, अरमगान अदब, वो किताब भी साथ में रख सकते हैं। तो थोड़ा सा म्यूट कर लो आप लोग। आगे क्लास इंशाल्लाह मैडम कंटिन्यू करेंगे, और कुछ डाउट्स है तो आप मेरे को व्हाट्सएप पे पूछ सकते हैं। और स्टेशनरी, दक्कन ट्रेडर्स पे स्टेशनरी पे आपको बुक किताब मिल जाती, तो आप इंशाल्लाह इसका फायदा उठा सकते हैं। तो फिलहाल शौर फन है यहाँ पर, शौर फन यहाँ पर है, रख लो यहाँ पर। ये मेयारात अदब, मेयारात अदब ये बताया तो मैं इन लोगों को, ये देख लीजिए आप लोग, ये किताबें हैं। ये ये है मेयार अदब फर्स्ट ईयर और मेयार अदब सेकंड ईयर। मालूम है ना, किताबों से वाकिफ है ना आप लोग, इंटरमीडिएट के फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर। ये ज्यादा पढ़ो, आपको इंशाल्लाह अच्छे मार्क्स आए। ठीक है, आगे मैडम क्लास कंटिन्यू करें। आओ आयशा, आ जाओ। तो कुछ डाउट्स है तो पूछिए, 2 मिनट में मैडम आए तक, मैडम सीट पे आए तक, हार्ड सीट पे आए तक आप कुछ क्वेश्चन पूछना तो पूछिए जल्दी फास्ट। मैं अलविदा कर रहा हूँ क्लास को आपकी। किसी को कुछ पूछना है? इंटरमीडिएट की बुक्स एक बार ये तेलुगुगढ़ में मिलते, तेलुगुगढ़ में कहाँ है? नहीं पूछना, तेलुगुगढ़ में कहाँ? हैदरगुड़े पे है। तेलुगुगढ़ में कहाँ है? हिमायत नगर पे है। वो किताबों की फोटो डालिए ना सर एक बार ग्रुप पे, इंटरमीडिएट सर एक्सक्यूज मी सर, हाँ व्हाट्सएप माशाल्लाह से उर्दू की तो मालूमात हो गई सर, लेकिन जीके और पेडागोजी के बारे में और कुछ ज्यादा। नेक्स्ट क्लास पेडागोजी की क्लास मैं रखता हूँ। जीके का आप लोग क्या करो बोलते, जनरल स्टडीज पढ़ लो। ठीक है, आओ। ओके सर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपको आवाज आ रही है मेरी? जी अस्सलाम वालेकुम मैम। जी मैम। अच्छा मैडम, अभी आप लोग, हाँ वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप तमाम उर्दू क्या है? उर्दू ऑप्शनल उर्दू है आप लोग? जी मैडम, एमए उर्दू। एमए उर्दू। हाँ सही। तो आप सबके सामने अभी सार जिक्र कर रहे थे ना कि हम असर शोरा के बारे में, फिर उर्दू के बारे में। तो इस तरह से आपको एक एक के बाद लिंक रहता है, एक दूसरे से ताल्लुक रहता है। हर शायर का ताल्लुक हर शायर से रहता है। जैसा कि मिसाल के तौर पर सर बता रहे थे कि मिर्जा गालिब के हम असर शायर कौन है, तो कौन कौन है मिर्जा गालिब के हम असर शोरा? मोमिन खां मोमिन है, मिर्जा गालिब है, शेख इब्राहिम ज़ौक़ है, और बहादुर शाह जफर है, बहादुर शाह जफर। तो इस तरह से एक दूसरे से लिंक रहता है, ताल्लुक रहता है। और बहादुर शाह जफर के उस्ताद कौन है? शेख इब्राहिम ज़ौक़। इसी तरह शेख इब्राहिम ज़ौक़ के उस्ताद कौन है? नसीरुद्दीन। तो नसीरुद्दीन के शागिर्द शेख इब्राहिम ज़ौक़ हो गया। शेख इब्राहिम ज़ौक़ के शागिर्द बहादुर शाह जफर। तो बहुत सारी मालूमात हासिल होती है हम लोग को। और दरबारी शायर कौन है? शेख इब्राहिम ज़ौक़ क्या है? बहादुर शाह जफर के दरबारी शायर हैं। और इसी तरह से शेख इब्राहिम ज़ौक़ के इंतकाल के बाद मिर्जा गालिब बहादुर शाह जफर के दरबारी शायर। आप थोड़ा म्यूट कर लीजिए, शायद आजू बाजू की बातें आवाजें आ रही हैं। तो मैं आप लोगों का क्वेश्चन पेपर पढ़ रही थी आज सुबह में उर्दू का, थोड़ी देर पढ़ी, मैं पढ़ के देखी। तो उसमें ऐसे सवाल है जैसा कि मस्जिद कुतुबा नज्म है, कौन से मजमू कलाम में शाये हुई? मस्जिद कुतुबा किस मजमू कलाम में है?
अच्छा, ये किसकी नज्म है मस्जिद कुर्तुबा, ये बोलिए आप लोग। इकबाल की। हाँ, अल्लामा इकबाल की नज्म है। इकबाल जी, तो इकबाल साहब की ये नज्म कितने हैं, उनके मजमू कलाम बहुत सारे हैं। बांगे दिरा, बाले जिब्रील, ज़रबे कलीम, अरमुगान हिजाज, है ना, रमूज है। तो ये क्या है, इसमें बांगे दिरा, बाले जिब्रील, ज़रबे कलीम क्या है, उर्दू के मजमू कलाम। रमूज खुदी और अरमुगान हिजाज उर्दू और फारसी है। रमूज खुदी तो फारसी में है और अरमुगान हिजाज उर्दू और फारसी दोनों जबानों का मजमू कलाम है। तो ये भी सवाल आया, अल्लामा इकबाल का वो कौन सा मजमू कलाम है जो कि उर्दू और फारसी दोनों जबानों पर मुश्तमिल है, वो अरमुगान हिजाज है। तो मैं आपको सवाल की मस्जिद कुर्तुबा किसमें, कौन से मजमू कलाम में शामिल है, तो मस्जिद कुर्तुबा बाले जिब्रील में शामिल है। मस्जिद कुर्तुबा बांगे दिरा किस तरह का मजमू कलाम है, अल्लामा इकबाल का बांगे दिरा अल्लामा इकबाल का पहला मजमू कलाम है जिसमें उन्होंने वतनी शायरी को पेश किया। वतनी शायरी और इनके इस कलाम में ज्यादातर कुदरती मनाजिर मिलते हैं, हुब्बे वतन के जज्बात, एहसासात और कुदरती मनाजिर मिलते हैं, जैसा हिमालय और एक पहाड़ और गिलहरी, जुगनू वगैरह, और सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, ये सब क्या है, वतनी शायरी भी है और नेचुरल यानी कुदरती मनाजिर पर और वतन की मोहब्बत पर अपने जज्बात एहसासात को उन्होंने बेहतरीन अंदाज में पेश किया। बांगे दिरा में बाले जिब्राइल और ज़रबे कलीम ये बात के मजमू कलाम है, इसमें उन्होंने फलसफे को पेश किया, जिंदगी के फलसफे को, फिक्र और फलसफे को पेश किया। अल्लामा इकबाल के बारे में जितने भी सवाल रहते सब आपको मालूम है ना, जैसा कि अल्लामा इकबाल की पैदाइश कब और कहाँ हुई, उनका इंतकाल कब और कहाँ हुआ, उन्होंने अपनी इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की, उसके बाद हायर एजुकेशन, उसके बाद फिर आला तालीम कहाँ से हासिल की, यहाँ तक कि पीएचडी, फिर डीलिट का भी उनको एजाज मिला, कहाँ से मिला, ये सब मालूम है ना आप लोगों को। कब पैदाइश हुई, कब इंतकाल हुआ, उनके मजमू कलाम कौन कौन से हैं, इनकी शायरी के मौज़ूआत क्या क्या हैं, तसव्वुर औरत, तसव्वुर तालीम, तसव्वुर खुदी, तसव्वुर इश्क, तसव्वुर तालीम, ये क्या है इनके मरकजी मौज़ूआत। और इनका आइडियल शख्सियत कौन है, मर्द मोमिन, आइडियल शख्सियत समझते हैं, आइडियल शख्सियत उनकी नजर में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। यही वजह है कि उन्होंने मर्द कामिल का नजरिया पेश किया, यानी मुकम्मिल। हाँ मैम डिस्टरबेंस हो रहा, मैम आप म्यूट कीजिए। म्यूट करो उनको। अच्छा जी, रियान शेख, ये रियान कोई शेख है आप जो अपने ज्यादा आप को म्यूट कर लीजिए ना, पार्टिसिपेंट्स तो आप कर यहाँ पर हैं। दीजिए मैम। हाँ मैं अभी कर रही हूँ, एक मिनट अभी कर रही। रियान शेख, हाँ यहाँ पर है ना, क्या है अनम्यूट, मतलब रियान शेख म्यूट नहीं है, अब म्यूट कर लिए शायद, है ना, हाँ कर लिए, डिस्टरबेंस कर रहे हो ना जी। प्लीज आप लोग अपना ऑडियो म्यूट कर लीजिए, अगर मैं कुछ सवाल की तो आप लोग जवाब दीजिए, बेहतर है। अब मैं अपना वीडियो भी ऑफ कर ली, सवाल जवाब रहेंगे, डिस्कशन रहेगा खाली। हाँ तो बहुत कुछ है पढ़ने के लिए, बहुत कुछ है, तो पढ़ने के लिए समंदर है उर्दू का भी, ऐसी ऐसी बारीक बारीक बीनी से वो सवालात करते हैं, इतने अंदरूनी सवालात रहते हैं इसमें कि आपको बहुत गहराई से पढ़ना रहता है। हालांकि आपका आउटसोर्सिंग का पेपर है ये, लेकिन फिर भी अच्छा कड़ा है, तगड़ा पेपर है ये, अच्छे सवालात हैं इसमें। शोरा के बारे में जैसा अल्लामा इकबाल के बारे में जिक्र आया, इसी तरह से ख्वाजा अल्ताफ हुसैन हाली हैं, और ख्वाजा अल्ताफ हुसैन हाली है, मिर्जा गालिब है, और मशहूर शोरा में नजीर अकबर आबादी है, अकबर इलाहाबादी है ना, ये इन सब शोरा के बारे में, इनके मजमू कलाम क्या क्या है, ये सब हमको मालूम है ना। अब हाली, ख्वाजा अल्ताफ हुसैन हाली के बारे में हम पढ़ेंगे। मीर तकी मीर जैसे बड़े शायर भी हैं, अल्लामा गालिब, मिर्जा गालिब खुद कहे हैं कि रेख्ते के तुम्हें उस्ताद नहीं हो गालिब, कहते हैं अगले जमाने में कोई मीर भी था, तो रेख्ता गोई पर कौन थे सबसे बड़े शायर, मीर तकी मीर। अच्छा, रेख्ती किसने इजाद की, रेख्ती यानी औरतों की जबान में बात करने को रेख्ती कहते हैं। रेख्ती किसे कहते हैं, औरतों की जबान में बात करने को रेख्ती कहते हैं। रेख्ती गोई कहाँ से शुरुआत हुई इसकी, तो इसकी शुरुआत हाशिम
ایک ہاشمی نام کا ایک شاعر تھا جو کہ عادل شاہی دور میں یعنی قطب شاہی دور کا ہی تھا یہ. تو محمد قلی قطب شاہ کی ایک بہن یا اس کی بیٹی کو عادل شاہی دور میں عادل شاہی بادشاہوں میں بیاہا گیا تھا اور اس کے ساتھ اپنی بیٹی یا بہن کے ساتھ اس نے ہاشمی کو بھیجا تھا. تو ہاشمی وہاں جا کر اس نے بہت اچھی یعنی عورتوں کی زبان میں اس نے شاعری کی ہے اس وجہ سے کہ وہ عورت کے لباس میں گیا تھا خاتون کے ساتھ گئے تھے وہ اور خود کو نابینا بھی ظاہر کیے تھے انہوں نے حالانکہ وہ نابینا نہیں تھے یہ تاریخ میں ہے یہ سب خیر لیکن انہوں نے ریختی گوئی کو ایجاد کیا ریختی گوئی کی شروعات کی ہاشمی. آپ کو یہ بھی سوال آیا دیکھیے. اور بادشاہ محمد قلی قطب شاہ کا جب ذکر آتا ہے تو ان کے بارے میں بہت کچھ پڑھنا ہے آپ کو. کون سا بادشاہ تھا 5واں حکمران تھا اور کس صنف شاعری میں اس نے شہرت حاصل کی نظم گوئی میں یا غزل گوئی میں ربائی میں قصیدے میں مرثیے میں. یہ کیا ہے شاعری کی تمام اصناف ہیں. ان اصناف میں تمام اصناف سخن میں اس نے تبازمائی کی ہے لیکن سب سے زیادہ شہرت اس کو کس میں حاصل ہوئی سب سے زیادہ شہرت غزل گوئی میں. غزل گوئی میں اسما جبین. یس ویری گڈ. تو غزل گوئی میں ان کو بہت زیادہ شہرت حاصل ہوئی. تو رننگ ٹائم ختم ہونے کا ہے شاید ختم ہونے کے لیے آیا ہے وقت ختم ہونے پر ہے لیکن پھر بھی میں انشاءاللہ پھر سے ری اسٹارٹ کروں گی آپ کو پھر سے تفصیل سے پڑھاؤں گی میں اب خالی ایسے آپ سے ڈسکس کر رہی ہوں میں اسے. تو غزل گوئی میں سب سے زیادہ شہرت حاصل ہوئی. محمد قلی قطب شاہ کا یہ کیا کہتے ہیں تخلص کیا ہے خطب بھی ہے خلی بھی ہے بعض جگہ شاعر دیوان ہاں نہیں پہلا صاحب دیوان شاعر پہلا صاحب دیوان شاعر محمد قلی قطب شاہ. محمد قلی قطب شاہ کا اور ایک بھی تخلص تھا وہ جو ہے نا ترکی اور ایک بھی تخلص تھا اس کا. ویری گڈ ترکمان ہے وہ تیلنگی زبان میں بھی شاعری کرتا تھا اس میں ترکمان بھی استعمال کیا اس نے. اور محمد قلی قطب شاہ اردو کا پہلا صاحب دیوان شاعر ہے. اس کے کلام میں تقریباً 50,000 اشعار ملتے ہیں بس تقریباً اس کے کلیات میں 50,000 اشعار ملتے ہیں. اس کے کلیات کو کس نے مرتب کیا محمد قطب شاہ نے اس کی کلیات کو مرتب کیا. اور محمد قطب شاہ کون ہے محمد قلی قطب شاہ کا بھتیجا ہے اور داماد ہے. محمد قلی قطب شاہ کا بھتیجا اور داماد محمد قطب شاہ ہے. محمد قطب شاہ نے اس کی کلیات کو مرتب کیا ہے اور اس کو ایک دیوان کی شکل دی ہے جس میں 50,000 اشعار ملتے ہیں. تو محمد قلی قطب شاہ کی شاعری میں 50,000 اشعار ملتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ایک بہت بڑا خادر الکلام اور پرگو شاعر تھا. کیسا شاعر تھا پرگو شاعر تھا خادر الکلام شاعر تھا یعنی اس کو کلام پر اسی قدرت حاصل تھی. ہر ٹاپک پر ہر موضوع پر وہ اظہار خیال کرتا تھا. موسم برسات ہے گرمی ہے سرما ہے باغ بہار اور پھر کیا کہتے ہیں شادی بیاہ رسم و رواج اور اس کے پاس ہر موضوع ہوتا تھا. کھیل کود پر بھی اس کے بہت سارے موضوعات ہیں. تقریبات پر وہ لکھتا تھا محلات پر لکھتا تھا. بہت سارے محل تھے اس کے سجن محل داد محل بہت سارے محل ہیں اس کے. ان پر اپنی بیویوں اپنی اس کی محبوبائیں تھیں تقریباً 11 محبوبائیں تھیں. ہر محبوبہ پر اس کی ایک نظم ہے. سانولی ایک ہے بہت ساری محبوبہ کے الگ الگ نام ہیں اس پر اس کے نظمیں ہیں. ایک غزل ہے ہمارے سلیبس میں میری سانولی من کی پیاری دسے یہ رنگ روپ میں کون ناری دسے. تو یہ کیا ہے بہت اچھے انداز سے یعنی فطری انداز سے وہ جذبات کا اظہار کرتا تھا. ایک فطری شاعر تھا وہ فطری انداز سے یعنی شرمانا نہیں بلکہ اپنے جو بھی اس کے احساسات جذبات ہوتے تھے اس کو انتہائی پر اثر انداز سے ظاہر کرتا تھا. تو یہ محمد قلی قطب شاہ کی شاعری ہے. تو اس کے پاس کیا کہتے ہیں اس کو تشریحات استعارات سادگی روانی یہ تمام چیزیں ملتی ہیں. محمد قلی قطب شاہ کا ذکر اب جب آیا تو ملا وجہی کا ذکر آتا ہے. تو اردو کی پہلی نثری داستان کون سی ہے تو اردو کی پہلی نثری داستان سبرس ہے جس کو ملا وجہی نے تحریر کیا ہے. اچھا مثنوی کتب مشتری کس کی تحریر کرتا ہے یہ سوال بھی تھا آپ لوگوں کے کوشچن پیپر میں. تو یہ کس کی ہے یہ کوئی بول سکتا ہے ملا وجہی کی ہے. قلی قطب شاہ پر ہی اس نے لکھا ہے. قطب مشتری میں قطب نام ہے دیکھیے یہ قطب محمد قلی قطب شاہ کو ہیرو بنا کر اس نے اور مشتری جو ہے نا بنگال کی ایک شہزادی تھی ان دونوں کے بارے میں ایک مثنوی لکھی ہے اس نے قطب مشتری. قطب مشتری جو ہے نا یہ ملا وجہی کی مثنوی ہے.
तो उर्दू की पहली नसरी तसनीफ कौन सी है? सबरस। कौन सी दास्तान है ये? दास्तान सबरस उर्दू की पहली नसरी दास्तान है, नसर पर मुश्तमिल दास्तान सबरस है। उसके बाद बहुत सारी दास्तानें आई, जैसे अलिफ लैला दास्तान है, तुलसी में होशरुबा है, बहुत सारी दास्तानें आई, लेकिन सबसे ज्यादा मशहूर पहली उर्दू की पहली दास्तान सबरस है। ये सबरस को किसने तहरीर किया? मुल्ला वजी ने तहरीर किया। सबरस क्या है? एक ऐसी दास्तान है जिसको हुस्न नजर यानी अशिया को जो है ना मुजस्सिम बनाकर पेश किया गया। हुस्न नजर, दीदार, दिल, इश्क और नजर, धोखा, फरेब, ऐसी बातें हैं जो अशिया यानी कि जो हरकत वगैरह सकनात है उनको जो है एक जिस्म दिया गया है, उसको मुजस्सिम किया गया है, अशिया मुजस्सिम किया गया है। तो इस तरह से उन्होंने बहुत अच्छी फनकारी का मुजाहिरा किया है। इब्ने निशाती की फूलबन है, ये क्या है? कुतुब शाही दौर के शोरा है। इब्ने निशाती की फूलबन मशहूर मसनवी है। और इब्ने निशाती, मोहम्मद मुल्ला वजी, नुसरती की मसनवी का नाम गुलशन इश्क है। गुलशन इश्क। नुसरती कौन सा शायर है? कहाँ का शायर है? आदिल शाही दौर का शायर है। तो आप आदिल शाही दौर, कुतुब शाही दौर पढ़ लीजिए तो आपको उन शोरा के बारे में भी मालूमात हासिल होती है। नुसरती भी आदिल शाही दौर का मशहूर शायर है। उसके पास है, देखिए, एक तो गुलशन इश्क एक मसनवी है, और आदिल शाही दौर का दरबारी शायर है, मलिकुश शोरा का खिताब मिला उसको। अली आदिल शाह शाही ने उसको मलिकुश शोरा का खिताब दिया। अली नामा उसने एक मसनवी लिखी जो कि रज़मिया मसनवी है। रज़्म के माने जंग के है, बज़्म के माने महफिल के है। तो रज़मिया मसनवी जो है किसकी मसनवी है? नुसरती की है। नुसरती आदिल शाही दौर का शायर है। अली आदिल शाह शाही का बादशाह शाही दरबारी शायर है। इसको बादशाह की तरफ से मलिकुश शोरा का खिताब मिला, और इसने अली नामा जो है ना रज़मिया मसनवी तहरीर की। तो ये उर्दू की पहली रज़मिया मसनवी है जंग के बारे में, यानी बादशाह ने कैसे जौहर दिखाए, किस बहादुरी से जो है ना सिपाहियों ने किला फतह किया, किस तरह से जश्न मनाया गया, शहर को सजाया गया, वो तमाम बातों को उसने इस रज़मिया मसनवी में पेश किया है नुसरती ने। इसी तरह से इधर कुतुब शाही दौर में अगर हम देखेंगे तो कुतुब शाही दौर में मुल्ला वजही के बाद गवासी शायर आया। किसके दौर में? अब्दुल्ला कुतुब शाह के दौर में। मोहम्मद कुतुब शाह, जैसा कि मैंने जिक्र किया था कि मोहम्मद कुली कुतुब शाह का भतीजा और दामाद मोहम्मद कुतुब शाह ने मोहम्मद कुली कुतुब शाह का दीवान मुरत्तिब किया। तो मोहम्मद कुतुब शाह शायर तो नहीं था, लेकिन उसका बेटा मोहम्मद अब्दुल्ला कुतुब शाह अपने नाना मोहम्मद कुली कुतुब शाह की तरह ही पुरगो शायर था वो भी, अब्दुल्ला कुतुब शाह। तो मोहम्मद कुली कुतुब शाह का नवासा हो गया है अब्दुल्ला कुतुब शाह। चूंकि मोहम्मद कुली कुतुब शाह को नरीना औलाद नहीं थी, तो उसने अपने भतीजे को ही अपनी बेटी से ब्याहा, और भतीजा और दामाद मोहम्मद कुतुब शाह है, उसका बेटा अब्दुल्ला कुतुब शाह से किसकी तरह था? मोहम्मद कुली कुतुब शाह का ही मिजाज उसके अंदर था। यही वजह है कि उसने भी अपने दरबार में शायर मुल्ला वजी को भी बुलाया। मुल्ला वजी ने सबरस किसके दौर में लिखी? अब्दुल्ला कुतुब शाह के दौर में ही लिखी। और कुतुब मुश्तरी कब लिखा उसने? मोहम्मद कुली कुतुब शाह के दौर में। कुतुब मुश्तरी वो मसनवी है। और मुल्ला वजी बाद में फिर क्या हो गया? गोशानिशिन हो गया था मोहम्मद कुली कुतुब शाह के बाद। अब्दुल्ला कुतुब शाह ने फिर अपने दरबार में उसको बुलाकर इज्जत दी और जगह दी, और उसने फिर क्या लिखा? सबरस लिखा। बहुत बड़ी मशहूर दास्तान है, उर्दू की पहली दास्तान है, उर्दू की नसरी जो नसर में है, नसरी दास्तान। उसके बाद गवासी आया। गवासी शायर ने भी सैफुल मुल्क और बदीउल जमाल और 2-3 मसनवियां लिखी उसने भी, तोती नामा वगैरह। तो गवासी जो है ना अब्दुल्ला कुतुब शाह का दरबारी शायर है गवासी। और फाखी और बहुत सारे शौरा, शौखी वगैरह थे, सनाती, बहुत सारे शोरा हैं ऐसे जो दक्कन के शोरा हैं। उसके बाद में वली दखनी आए। वली दखनी के बारे में तो बहुत तफसील से पढ़ाना पड़ेगा कि वली दखनी जो है ना एक ऐसे शायर हैं जिन्होंने रेख्ता को इसमें उर्दू को इजाद, यानी उर्दू को अगर उर्दू जबान अगर मिली है, उर्दू को वो मुकाम मिला है तो वली दखनी की वजह से, क्योंकि दक्कन में जो है ना दक्कनी ही नाम था उर्दू का, दक्कनी ही कहते थे उसको। तो वली दक्कनी क्या किया? दक्कन से उन्होंने दिल्ली का सफर किया। वली को सैर सफर की बहुत वो दिलचस्पी थी, और वो 1700 ईस्वी में उन्होंने दिल्ली का सफर किया। दिल्ली में जब इनका मजमुए कलाम, इनका जो भी दीवान था उसको लोग पढ़े तो इतने मुतासिर हुए लोग, जबकि दिल्ली में 1700 ईस्वी में शायरी किस में होती थी? फारसी में होती थी।
تو ولی کے کلام کو دیکھ کر اتنے متاثر ہوئے کہ اتنے سیدھے سادے زبان میں ریختہ گوئی میں جس کو ہم عام بول چال کی زبان سمجھتے ہیں اس میں انہوں نے کتنے پراثر انداز میں شاعری کی ہے، تشبیہات، استعارات، محاورات کا استعمال کرتے ہوئے دلچسپ انداز سے وہ شاعری کرتے تھے ولی دکنی۔ تو اس شاعری سے ایسے متاثر ہوئے یہ لوگ دلی والے کہ یہ فارسی کو چھوڑ کر ریختہ گوئی کو اختیار کرنے لگے، کیونکہ وہ ریختہ کہتے تھے اردو کو، ریختہ کہتے تھے، ریختہ گوئی جا کر پھر کیا ہو گئی ہے، اردو ہو گئی۔ تو اردو بعد میں اردو کہلائی، پہلے دکنی کہلائی، اس کے بعد پھر ریختہ گوئی، پھر اردو۔ فارسی کو چھوڑ کر اردو میں شعر و شاعری کرنے لگے شعرا۔ تو یہ بہت بڑا تغیر ہے اردو میں۔ ولی دکنی کے سفر دہلی کے بہت بڑے دور رس نتائج حاصل ہوئے اردو والوں کو، اور اردو شہرت پاتی گئی۔ ولی دکنی کے بہت سارے اشعار ہیں۔ ایک شعر، تجھ لب کی صفت لال بدخشاں سو کہوں گا، تجھ لب کی صفت لال بدخشاں سو کہوں گا، جادو ہے تیرے نین غزالاں سو کہوں گا۔ بہت اچھی غزل ہے یہ۔ پوری غزل پڑھانے کے لیے وقت نہیں ہے، اس لیے میں خالی ایک شعر کہہ کر اب دوسری بات پر آ رہے۔ سراج اورنگ آبادی، سراج اورنگ آبادی بھی ولی دکنی کے بعد کے شاعر ہیں۔ تصوف پر انہوں نے بہت اچھا اظہار خیال کیا ہے سراج اورنگ آبادی نے۔ تصوف خاص طور سے ان کا محور تھا شاعری کا، وہ عشق کو ہی حاصل کائنات سمجھتے تھے، یعنی جو کائنات بنی ہے یہ عشق سے، عشق یعنی خدا تعالیٰ سے عشق۔ تو تصوف کو پیش کیا۔ تصوف کیا ہے آپ سب جانتے ہوں گے۔